अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़हीर अहमद कालों और क्रिकेट का हंगामा है। PSL 11 जारी है। PSL में शुरू में ही बड़े बड़े तनाज़ात जो है वो सामने आ गए हैं और ऐसा लग रहा है कि जैसे ये PSL जो है वो पिछले 10 PSLs की निस्बत ज़्यादा मारा मारी और ज़्यादा ख़बरों और ज़्यादा एग्रेशन और ज़्यादा जो है वो डिस्कस होगा, क्योंकि ओपनिंग पे ही पहले दिन ही जो नसीम शाह हैं उनके एक ट्वीट से जो मामला शुरू हुआ और PSL का आगाज़ ही ऐसे एक बुरी खबर सामने आ गई कि उन्होंने एक अपना सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की ख़िलाफ़ वर्जी करते हुए ट्वीट कर दिया है वज़ीर आला पंजाब के बारे में, जिसके बाद ज़ाहिर है वो उस दिन चेयरमैन PCB के साथ कज़ाफ़ी स्टेडियम में थी PSL की ओपनिंग पे, और वहाँ पे उस मौके पे ये ट्वीट सामने आना और ये मरियम नवाज़ के ख़िलाफ़ ट्वीट होना एक बहुत अलार्मिंग था, जिसके ऊपर फ़ौरी तौर पे इदारे हरकत में आ गए। फ़ौरी तौर पे हर चीज़ जो है वो नोटिस होने शुरू हो गए और फ़ौरी तौर पे 13 मिनट बाद ही नसीम शाह ने दूसरा ट्वीट किया कि मेरा ट्वीट जो है वो हैक हो गया था, जिसकी वजह से माज़रत ख़्वाह हूँ कि ये एक हो गया। लेकिन इसको किसी ने बॉदर नहीं किया, इसको किसी ने माना भी नहीं। ज़ाहिर है ये मानने वाली बात भी नहीं थी कि 13 मिनट बाद ही आपका जो है वो रिकवर भी हो गया और आपने उसकी वो वजाहत भी कर दी, क्योंकि ये मामला ऐसा था कि जो ना थमना था ना थमा फिर उसके ऊपर एक बड़ा जो है वो बहुत से हल्के तो ये कह रहे थे कि इनके ऊपर बैन लगा दिया जाए, नसीम शाह को इबरतनाक सज़ा दी जाए, उनको क्रिकेटर को जो सियासत में या अपने सियासी नज़रियात या सियासी ख़यालात जो ज़ाहिर कर रहे हैं उनको एक मिसाल बना दिया जाए सज़ा देकर। नसीम शाह पाकिस्तान का बहुत बड़ा असासा और एक शाइनिंग स्टार और एक अहम हिस्सा हमारी कौमी नेशनल क्रिकेट टीम का भी, तो उनको आज सज़ा दे दी गई है। 2 करोड़ रुपए का जुर्माना किया गया है नसीम शाह को एक ट्वीट करने पर। लोग कहते हैं कि क्योंकि खिलाड़ी जो है वो ट्विटर हैंडल उनका वो ख़ुद नहीं करते, वो उनकी एक टीम होती है वो करते हैं, तो इनके मैनेजर से गलती हो गई होगी। फिर दूसरे हल्के ये कहते हैं कि मैनेजर जो है इतने हसास मौजू के ऊपर उसकी रजामंदी या उसकी इजाज़त के बगैर कैसे कर सकते हैं। तो नसीम शाह तो उस वक्त ज़ाहिर है ग्राउंड में थे, वो बिज़ी थे, पीछे से ये ट्वीट हुआ, उन्होंने वो वजाहत भी की, लेकिन ये मामला थमा नहीं और बिलाखिर ये एक बड़े जुर्माने पे मुंतज हुआ है। 2 करोड़ रुपए का जुर्माना जो है वो नसीम शाह को कर दिया गया है। एक तो ये बड़ी कंट्रोवर्सी हुई जिसको अब जो अभी चलेगी, अभी थमेगी नहीं। ये 2 करोड़ का जुर्माना जो है ये अभी डिस्कस होगा आगे। उनका जो मीडिया मैनेजर है उसे भी बैन कर दिया गया है, उसे फर्दर किसी भी खिलाड़ी के साथ वो इंगेज नहीं हो सकते, अपनी सर्विसेज नहीं दे सकते। तो ये एक बड़ी खबर थी। दूसरा जो हुआ है लाहौर कलंदर और कराची किंग्स का जो कांटेदार मैच हुआ, उसमें एक वाक़या नहीं हुआ, 2 वाक़ये नहीं हुए, 3-4 वाक़यात हुए हैं। एक सीरीज़ हुई है लाहौर और कराची। पाकिस्तान में लाहौर और कराची का मुकाबला और लाहौर और कराची की राइवली बहुत पुरानी है और लाहौर कराची दोनों ग्रुप्स हैं, खिलाड़ियों के भी होते हैं, मीडिया के भी होते हैं, शायकीन के भी होते हैं, परस्तारों के भी होते हैं अपनी अपनी टीम के, और फिर उन दोनों के पीछे बड़े मीडिया हाउसेस हैं। लाहौर कलंदर के साथ है एक बड़ा ग्रुप है, कराची किंग्स के ओनर ही वो एक मीडिया ग्रुप वाले हैं। तो एक बड़ा ये हमेशा से बड़ा मैच होता है, बड़ा टाकरा होता है और बड़ा इसको लोग जो हैं वो इसको देखते हैं जैसे 2 आर्च राइवल खेल होते हैं। तो कराची की तरफ से हसन अली ने जब हसीबुल्लाह को आउट किया तो उसके ऊपर उन्होंने जुमले कसे जो कि नाज़ेबा थे, जो कि क्रिकेट स्पिरिट के ख़िलाफ़ थे, जिसके ऊपर हसन अली ने फ़ौरन अपने किए पे पशेमानी ज़ाहिर कर दी और वो अपनी गलती मान भी गए, जिसकी जान खुलासी हो गई जल्दी। 10% मैच फ़ीस का जुर्माना उनको किया गया। लेकिन उसी मैच में जो एक कंट्रोवर्सी और आई वो थी फ़खर ज़मान की बॉल टेम्परिंग केस की। फ़खर ज़मान लगा ऐसे बज़ाहिर के वो बॉल को छुपा के अंदर नाखून के साथ कुछ कर रहे हैं, बॉल से छेड़खानी कर रहे हैं, जिसको फ़ौरी तौर पे फील्ड अंपायर ने नोटिस किया और उसके ऊपर फिर उनको पेनल्टी भी कर दी 5 रन की। मतलब उन्होंने इस बात को सनद दे दी कि ये टेम्परिंग हुई है, उन्होंने ये मान लिया कि बॉल टेम्पर हुआ है। अब फ़खर ज़मान के ऊपर ये बहुत बड़ा केस लग गया कि जनाब फील्ड अंपायर ने ये तय कर दिया, ये फ़ैसला सुना दिया कि बॉल टेम्पर हुई है। हालांकि फ़खर ज़मान इससे डिनाई कर रहे हैं, वो इससे इनकार कर रहे हैं कि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा। लेकिन अंपायर ने जब देखा उसके बाद बॉल के साथ छेड़खानी हुई थी, नाखून के साथ उसे थोड़ा सा उस पर निशान था, कट लगा हुआ था नाखून का, जिसके ऊपर उनको 5 रन की पेनल्टी दी गई। इसका मतलब उन्होंने फ़ैसला सुना दिया।
اب اس کے بعد جو کیس ہے وہ چلا گیا میچ ریفری کے پاس. اب روشن ماہنامہ اس کی ہیئرنگ کر رہے ہیں. وہاں پہ بھی فخر زمان نے کہا ہے کہ میں نے یہ ٹیمپر نہیں کی. اس نے اپنے الزامات جو ان کے اوپر لگائے گئے ان کو انہوں نے بلا جواز قرار دیا ہے اور اس کو ڈیفینڈ کیا ہے. کپتان شاہین افریدی کو بلایا گیا. انہوں نے بھی کہا گیا کہ میں نے فخر زمان کو ایسا کچھ نہیں کہا. لیکن جب وہ اسکرین پہ نظر آیا تو اس وقت جو شاہین افریدی ہیں وہ کچھ بول بھی رہے ہیں فخر زمان کو, اور جو بڑی LCD اسٹیڈیم میں لگی ہے تو اس کی طرف دیکھ بھی رہے ہیں کہ کیمرہ ان کے اوپر ہے یا نہیں ہے. تو اس وقت یہ چھیڑخانی ہوئی ہے اور یہ ہوئی. میچ ریفری نے فوراً نوٹس لیا اور اس کو پھر وہ اکنالج کیا, مانا کہ ہوئی ہے. اس کے اوپر پینلٹی بھی ان کو کر دیا گیا, ان کو 5 رنز کا جرمانہ بھی کیا گیا. اس کے بعد میچ ریفری کو رپورٹ بھی ہو گیا. اب اگر فخر زمان کو یہ پر ثابت ہو جاتا ہے کہ انہوں نے بال ٹیمپر کیا ہے تو ان کے اوپر بین بھی لگ سکتا ہے کچھ میچز کا, اور جو لاہور قلندر کے لیے بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا جو ابھی تک اپنا 2 میں سے 1 میچ ہار چکے ہیں. تیسری کنٹروورسی اس کے علاوہ ایک اور تھی, چوتھی, سکندر رضا جو زمبابوے کے پلیئر ہیں, نیشنل لاہور قلندر کی طرف سے کھیل رہے ہیں اور وہ بڑا پرانا ان کا اور مستقل حصہ ہے لاہور قلندرز کے آل راؤنڈر سکندر رضا. وہ کیونکہ پاکستان پیدائش ان کی پاکستان کی ہے, گجرانوالہ کے قریب, تو ان کے ریلیٹیوز بہت سارے پاکستان میں رہتے ہیں. تو وہ پاکستان بہت زیادہ آتے جاتے ہیں. پاکستان میں بڑا محبت ہے ان کی, وہ اردو بڑا اچھا بولتے ہیں. پاکستان میں ان کا بچپن گزرا ہے. تو اب وہ زمبابوے کے کیپٹن ہیں لیکن لاہور قلندر کی طرف سے کھیلتے ہیں, لیکن پاکستان میں ان کے اچھے خاصے ریلیٹیوز ہیں. تو ہوا یہ کہ میچ سے قبل شاہین افریدی اور سکندر رضا جو ہے وہ اپنے 4 دوستوں مہمانوں کے ساتھ جو ہے ہوٹل کے کمرے میں ملے. اب SOP کے تحت آپ کو میچ کے دوران یا میچ سے پہلے یا آپ کے ہوٹل میں یا آپ کی لابی میں کوئی باہر کا بندہ نہیں مل سکتا. تو اب سکندر رضا نے تو اس کو کہا کہ وہ شاہین افریدی کا اس کا کوئی قصور نہیں ہے, وہ میرے مہمان تھے, میرے رشتہ دار تھے, وہ مجھے ملنے آئے تھے. میں ظاہر ہے وہ چھیڑ کے باہر نہیں جا سکتا تھا اسٹیڈیم سے, تو وہ مجھے ملنے آئے, وہ ان سے ملنا چاہتے ہیں. ہم وہ کزن تھے میرے. اب کزن تھے تو کیا انہوں نے PCB کو بتایا, PSL انتظامیہ کو بتایا؟ نہیں بتایا. وہ کہتے ہیں جب ہوٹل میں آئے ہیں تو انہوں نے اپنے شناختی کارڈ اپنے جو ہیں وہ جمع کروائے ہیں, تو اس سے وہ پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کون لوگ ہیں. کوئی ایسے مشکوک لوگ نہیں ہیں جو خاص وہ جو ہوتا ہے کہ کوئی انہوں نے کوئی لینے دینے والا معاملہ کیا ہو یا فکسنگ کی کوئی آفر کی ہو اس طرح کا. انہوں نے بالکل اسے اپنا رد کیا ہے اس معاملے کو. انہوں نے کہا ہے کہ یہ میرے جاننے والے میرے رشتہ دار تھے, مجھے ہوٹل میں آئے ہوئے تھے, میں نے شاہین افریدی کو بتایا, شاہین افریدی میرے ساتھ گئے, ان سے ملے. تو یہ اگر SOP تھا تو میرے علم میں نہیں تھا, اگر تھا تو مجھے روکا بھی نہیں. وہ وزٹر آئے میرے پاس آئے, وہ انہوں نے شناختی کارڈ بھی جمع کروائے, ہوٹل میں ملے, تو اس معاملے کو انہوں نے ختم کر دیا اپنی طرف سے. لیکن اب یہ کیا معاملہ ختم سمجھا جائے گا یا کیا اس کے اوپر بھی کوئی کارروائی ہوگی, یہ ابھی وقت بتائے گا. ابھی فخر زمان والا کیس ہے, اس کے اوپر بھی فیصلہ آنے والا ہے. وہ بھی ایک تلوار لٹک رہی ہے کہ ان کے اوپر بھی کم از کم 2 میچز کی پابندی لگ سکتی ہے اور بڑے وہ مائنس پوائنٹس ہو سکتے ہیں فخر زمان کے لیے اور ساتھ کپتان کے لیے بھی, جن کی موجودگی میں یہ ہوا ہے. تو یہ بڑی بڑی خبریں تھیں. آنے والے وقت میں کچھ اور بھی اس پہ ہوگا. یہ امید ہے کہ یہ PSL ہنگامہ خیز ہوگا جیسا کہ ابھی تک لگ رہا ہے. نسیم شاہ کو جرمانہ, حسن علی کو جرمانہ, فخر زمان کا کیس کا فیصلہ آنے والا ہے. بال ٹیمپرنگ کا انہوں نے میچ ریفری کو جرمانہ کر دیا. حسن جو ہے سکندر رضا کی صفائی جو ہے وہ مانی جائے گی یا نہیں, یہ اگلا آنے والا وقت بتائے گا. تھینک یو.